इस वक्त मैं इमरान खान साहब के साथ मौजूद हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब में सलमान हैदर। आज अमरीकी सदर जो बाइडन साहब ने तो बाकायदा तौर पर 5 ममालिक के ख़िलाफ़, 4 ममालिक और एक तंजीम के ख़िलाफ़ ऐलान जंग कर दिया। इंटेलिजेंस रिपोर्ट बेस्ड था ये मामला, जिसके ऊपर आज प्रॉपर वे में अमरीकी सदर जो बाइडन साहब ने चंद माह का इंतज़ार किया, उसके बाद रिएक्ट किया है। रूस को धमकी देना जो बाइडन की कि वो अपने अंजाम से बाखबर रहे, उसने जो किया है अमेरिकन इलेक्शन 2020 वाले में, इस सिलसिले में उसको इसकी कीमत चुकाना पड़ेगी। हाँ जी, इस वीडियो का मकसद ये है कि आपको बताएं कि अब बगल में छुरी किसकी होगी और दरअसल राम राम कौन कर रहा होगा। अमरीकी खुफिया इदारों की एक रिपोर्ट सामने आई है जी, और उसके मुताबिक जो नवंबर में इलेक्शन हुए थे ना 2020 में, उसमें इलेक्शन के नताइज पर असरअंदाज होने की कोशिश की है रूस ने, और डायरेक्ट इस रिपोर्ट पर इल्ज़ाम लगाया गया है व्लादिमीर पुतिन के ऊपर और इनकी हुकूमत पर कि इस इलेक्शन में जो बाइडन को हराने के लिए और डोनाल्ड ट्रंप की हिमायत करने के लिए पुतिन ने अपना अस्र रसूख इस्तेमाल किया है। किस हद तक किया है वो भी इसी में आपको मैं बताता हूँ। उन्होंने कहा कि रूस की कोशिश थी कि इलेक्शन में रिपब्लिकन उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप की हिमायत करें और जो बाइडन की सियासत को दरअसल नुकसान पहुंचाया जाए। अच्छा, इस सिलसिले में ना अमरीकी सदर जो बाइडन भी मीडिया के सामने आ जा गए और इस ब्रीफिंग में उन्होंने कहा कि रूस को इसकी कीमत चुकाना पड़ेगी। उस रूस को जो आज अफगान अमन मुज़ाकरात की मेज़बानी कर रहा है, जिसके अंदर खुद रूस भी शामिल है, अमेरिका भी शामिल है और चीन भी शामिल है। उस रूस के सदर को कीमत चुकाने की धमकी दे रहे हैं जो बाइडन। अच्छा, यहाँ मामला इधर ही नहीं है। अमेरिकी इंटेलिजेंस इदारों ने जो रिपोर्ट पेश की ना, उसकी रोशनी में हिस्सा बकदर जुस्सा का इस्तेमाल किया गया। यानी वो कह रहे हैं रूस के अलावा क्यूबा भी इसमें शामिल था जो बाइडन को हराने में। अमेरिकी इलेक्शन को सबूताज करने में क्यूबा इन्वॉल्व था, वेनेजुएला, देखिए जरा आप, लबनानी शिया तहरीक हिजबुल्लाह, यानी शिया हज़रात अमरीकी इलेक्शन को सबूताज करने में एज अ फरीक शामिल थे। डोनाल्ड ट्रंप को हराने में, खुदा का वास्ता, आप ईरान पे हमले, आप ईरान की डिप्लॉयमेंट्स के ऊपर हमले, फ़खरीज़ादा पर हमला, फ़खरीज़ादा की हलाकत, कासिम सुलेमानी की हलाकत, ये सबको आप कह रहे हैं कि हिजबुल्लाह चाह रही थी, नहीं डोनाल्ड ट्रंप ही रहे। अच्छा ठीक है, ये भी मान लेते हैं। उन्होंने कहा ईरान ने भी अमरीकी सदारती इलेक्शन पर बाकायदा तौर पर असरअंदाज होने की कोशिश की। यानी यूँ क्यूबा, वेनेजुएला, ईरान, रूस और लबनानी शिया तहरीक हिजबुल्लाह जो बाइडन को हराना चाह रही थी। ठीक है, ये रिपोर्ट में, और उसके बाद जो बाइडन साहब ने जो अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर जो स्टेटमेंट उन्होंने दी है, इंटरव्यू के अंदर जो उन्होंने स्टेटमेंट दी है। अच्छा, उस रिपोर्ट के मुताबिक ना ये तो चीज़ें हो गई। डायरेक्टर ऑफ नेशनल इंटेलिजेंस है जी, इसने रिपोर्ट ब्रेक की थी मंगल को, इसके दफ्तर से जारी हुई थी, और इसके मुताबिक ना गैर मुल्की खतरात के हवाले से इंतहाई तफसील दी गई। और इस तफसील के मुताबिक ना इसमें ईरान का हिस्सा बताऊँ क्या था। ईरान का हिस्सा था कि ये वोटिंग का जो अमल था ना, उसको फिक्टिशियस करना, ईरान ने ये करैक्टर प्ले किया था। उसकी प्योरिटी को असरअंदाज होना, यानी उसके खिलाफ प्रोपेगेंडा करना, ईरान का कंट्रीब्यूशन ये था, ये अकॉर्डिंग टू इस रिपोर्ट के। ठीक है, यानी मशकूक कर देना वोटिंग के अमल को। अच्छा जी, इसके अलावा मास्को की तरफ से बाइडन की मुहिम को दागदार करना मिशन था इसी रिपोर्ट के मुताबिक। ठीक है जी, अब इसी पे तो धमकी दी है, वो भी मैं आपको बताता हूँ। अच्छा, इसके अलावा इंटेलिजेंस इदारा ये कह रहा है कि इस तरह के कोई इशारे नहीं मिले कि जिसमें वोटर्स की रजिस्ट्रेशन के सिलसिले में ये 4 ममालिक और एक तंजीम इन्वॉल्व हुई हो, वोट डालने में कहीं इन्वॉल्व हुई हो, वोट मुरतब करने उसके नताइज में कहीं ये इन्वॉल्व हुई हो, ऐसी कोई चीज़ नहीं थी। लेकिन बहरहाल कई तकनीकी पहलू थे जिसकी बिना पर ये वोटिंग का तमाम अमल, जिसको मशकूक किया था, डोनाल्ड ट्रंप की हार को मशकूक किया गया, जो बाइडन की जीत को मशकूक किया गया। इस सिलसिले में 4 ममालिक और एक शिया तंजीम इसके अंदर इन्वॉल्व है। अच्छा,
اس کے بعد جو سیدھی سیدھی دھمکی دی ہے نا، وہ دھمکی سے جو الفاظ ہیں نا وہ بڑے حیران کن ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ نہ صرف روس بلکہ یہ 4 ممالک ایک تنظیم اب ہر طرح کے نقصان کے لیے تیار ہے. ساتھ ساتھ امریکی صدر نے یہ بھی کہا کہ اس کی مداخلت کی ایک بھاری قیمت ہے. وہ کیا قیمت ہے؟ نو باڈی نوز. ہاں، ساتھ ساتھ چین کو کلیئر چٹ دیے کہ چین کسی سلسلے میں بھی نہ نتائج میں نہ اس پورے الیکٹورل جو کالج کا جو تمام پروسیس تھا اس کے اندر کہیں انوالو ہوا ہے. اچھا، ایسے موقع میں جو میرے اندر جو بڑا امپورٹنٹ جو ایک سوال آیا نا، جو میں آپ کے ساتھ مزید شیئر بھی کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ دراصل اگلے 4 سال کی پلاننگ جو بائیڈن نے بتا دی ہے کہ میں امریکہ اب وینزویلا سے متعلق کیا کرنے جا رہا ہوں، کیوبا سے متعلق کیا کرنے جا رہا ہوں، حزب اللہ کی کون کون سی ڈپلائمنٹس جن کو میں نے نشانہ بنانا ہے، ایران سے متعلق تو میں پہلے ہی سافٹ کارنر نہیں رکھ رہا تھا، اور اب رشیا کے بھی میں مد مقابل ہوں. یعنی 4 سال کی ایک پالیسی جو بائیڈن نے یہ دے دی ہے، یہ کہہ کے کہ ان کو بھاری قیمت چکانا پڑے گی. اب مجھے بتائیں اس اتھینٹسٹی کیا ہے؟ یہ جو روس کی میزبانی میں مذاکرات ہو رہے ہیں جس میں پاکستان، چین اور امریکہ، اس دھمکی کے ماحول میں ہو سکے گا جہاں ایک سٹیک ہولڈر یہ کہہ رہا ہے کہ امریکہ اتنی آسانی سے نہ جائے. افغان حکومت کہہ رہی ہے ایک بار پھر سے اصلاح کی قیادت طالبان کی شورش برپا ہوگی. اس موقع پر امریکی صدر جو بائیڈن کی دھمکی، کیا ایسا لگتا ہے کہ خطے کے اندر، اور ہاں انہوں نے یہ بھی کہا، میں آپ کو یہ بھی بتا دوں پالیسی متعلق اسی انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ مئی تک کی ڈیڈ لائن کو میٹ کرنا بہت مشکل ہوگا، بہت مشکل ہوگا. لیکن اگر اس میں ایکسٹینشن بھی دے دی نا اس ڈیڈ لائن میں کہ امریکی فوجیوں کا وڈرال کرنا ہے وہاں سے ایز پر ٹرمپس کمٹمنٹ، تو وہ اتنی زیادہ ایکسٹینڈ بھی نہیں ہوگی. یعنی ایک مبہم سی سٹیٹمنٹ انہوں نے ضرور دی ہے. تو بہرحال مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ قطر میں 2013 سے جو مذاکرات ہو رہے ہیں نا ان تمام سٹیک ہولڈرز کے، وہی بہتر تھے. رشیا والے میرا نہیں خیال ہے کوئی نتیجہ نکلے گا، کیونکہ پاکستان کی طرف سے ایک ریٹائرڈ سینئر سفارتکار محمد صادق صاحب کو ماسکو بھیجا گیا ہے، اور امریکہ کی طرف سے جناب خلیل زاد صاحب جا رہے ہیں، اور اس کے علاوہ روس بھی میزبانی کر رہا ہے. بہرحال ان تمام چیزوں کے ساتھ ساتھ یہ میرے لیے بڑی اچنبھے اور حیران کن بات ہے کہ امریکہ رشیا کو دھمکی بھی دے رہا ہے اور اس کی میزبانی میں افغان امن مذاکرات بھی کر رہا ہے. بہرحال میری اس ساری ویلاگ کا مقصد یہ تھا کہ میں خبریت یہ آپ کو دوں کہ 2016 میں بھی ٹرمپ کے انتخابات جب ہوئے تھے نا تو ان کے اوپر شک کا اظہار کیا گیا تھا، سیدھا سیدھا رشیا پہ، روس پہ الزام لگایا گیا تھا. اور اس موقع پر یہ الزام لگانا جب افغان امن عمل پر بات ہو رہی ہے ان ممالک کے اندر، یہ بذات خود ایک سوال کا نشان ہے. لیکن ہاں، اگلے 4 سال امریکی صدر کا ٹارگٹ کوئی اور نہیں، وہی کیوبا ہے، وہی وینزویلا ہے، وہی ایران ہے، وہی حزب اللہ ہے اور رشیا ہے. اگر پہلی بار اس چینل کو ٹیون اپ کر رہے ہیں تو پلیز سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن دبا دیں. آپ کا بہت شکریہ. تھینک یو.